सिहोनी रियासत को भरपूर जवाब, इसराइल पर गोला बारूद की बरसात कर दी। 300 से जायद ड्रोन्स और क्रूज मिसाइल दाग दिए। इसराइली फिजाइया की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखने वाला इसराइली जेट तैयारों का सबसे बड़ा अड्डा रामून और दमिश्क पर हमलों का सबब बनने वाला न्योटेम एयर बेस तबाह। सिहोनियों के फैसला साज ऐवानों और असलहा डिपों को निशाना बनाया गया। इसराइली पार्लियामेंट पर भी ड्रोन्स जा लगे। मिसाइलों की बरसात होते ही काबिज इसराइली शहरी तल अबीब से फरार होने लगे। रोना पीटना शुरू कर दिया। इसराइल में स्कूल, यूनिवर्सिटियां और कैंप्स बंद, तमाम इज्तिमात महदूद कर दिए। इसराइल का अरबों डॉलर का आयरन डोम नाकाम हो गया। ईरान की जानिब से दागे गए मिसाइल और ड्रोन्स 2 घंटे का सफर करके इसराइल पहुंचे। ईरानी हथियारों ने इराकी हुदूद का इस्तेमाल किया। इराकी शहर करबला से गुजरते हुए मिसाइलों की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल। मिसाइल मस्जिद अल अक्सा और बैतुल मक़दस की हुदूद से गुजरे और इसराइलियों पर कहर बनकर बरसे। ईरानी मीडिया ने इसराइल पर हमलों से चंद लम्हात पहले की अहम और यादगार वीडियो जारी कर दी। वीडियो में देखा जा सकता है कि ईरानी फौज के सीनियर कमांडर्स बिस्मिल्लाह और दुरूद शरीफ पढ़कर इसराइल पर हमले का आगाज कर रहे हैं। ईरानी हमलों पर इसराइल की सिट्टी गुम, नेतन्याहू को जान बचाने के लाले पड़ गए। अपनी फौजी क़यादत के साथ ज़ेरे ज़मीन बनकर में छुप गया। तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल। अपनी नाकामी छुपाने लगा। शदीद नुकसान के बावजूद काबीना इजलास में नुकसान कम से कम बताने पर इत्तेफाक। इसराइली काबीना की ईरान पर जवाबी हमले की मंजूरी। इख्तियार इसराइली फौज के हवाले। इसराइली दरख्वास्त पर सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास तलब। ईरानी हमले की मजम्मत का मुतालबा। इसराइल ने अब कार्रवाई की तो बड़ा हमला किया जाएगा, ईरान की वार्निंग। सदर इब्राहिम रईसी का कहना है कि अमेरिका इसराइल की सरपरस्ती से बाज रहे। सिहोनी रियासत और इसके हामियों ने गैर जिम्मेदाराना रवैया इख्तियार किया तो ज्यादा शिद्दत से जवाब दिया जाएगा। अमेरिका का ईरान के खिलाफ जंग का हिस्सा न बनने का ऐलान। अमेरिकी सदर ने नेतन्याहू को बता दिया। टेलीफोनिक गुफ्तगू में जो बाइडेन का कहना था कि अमेरिका ईरान के खिलाफ जारहाना ऑपरेशन में हिस्सा नहीं लेगा। इसराइल की नाजायज हिमायत ने तीसरी आलमी जंग का दरवाजा खोल दिया। इसराइल पर ईरानी हमले के बाद रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन का सख्त रद्द-ए-अमल। बोले, गजा में फलस्तीनियों का कत्लेआम मगरबी ममालिक के साये और हिमायत में जारी है। गजा में बहने वाला खून आलमी सतह पर फैल सकता है। रूस तीसरी आलमी जंग रोकने की कोशिश कर रहा है। वज़ीर आज़म का ईरान इसराइल कशीदगी पर इजहार तशवीश। GTV न्यूज़ के रिपोर्टर शेख ज़ैनुल आबिदीन से गुफ्तगू में शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान मशरिक़ वस्ता में बढ़ती कशीदगी ख़त्म करने में अपना भरपूर किरदार अदा करेगा। अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी एंटोनियो गुतेरेस की ईरानी हमले की मज़म्मत। ईरान और इसराइल दोनों से सब्र और तहम्मुल की अपील। कहा, ख़ित्ता जंग का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। खित्ते में कशीदगी, सऊदी अरब का गहरी तशवीश का इजहार। तमाम फरीक़ैन से इंतहाई तहम्मुल का मुज़ाहरा करने की अपील। बयान में कहा गया कि सलामती कौंसिल आलमी अमन और सलामती बरकरार रखने में जिम्मेदारी पूरी करे। खित्ते में आलमी अमन और सलामती का मामला इंतहाई हसास है। बहरान फैलता है तो उसके नताइज संगीन होंगे। ईरानी शहरी जंग के आगाज़ के साथ ही जश्न मनाने लगे। ईरान के तारीखी शहर कुम में बीबी फातिमा मासूमा के रोज़े पर ईरानी और फ़लस्तीनी परचम उठाए हज़ारों अफराद पहुँच गए। लबनान में भी रैली निकाली गई। फ़लस्तीन में भी मस्जिद अल अक्सा के अहाते में लोग जमा। ईरानी हमले के बाद सिहोनी अफवाज की हटधर्मी बरकरार। नसीरात, महाजिर कैंप और रफ़ा में सुबह सवेरे सिहोनी ड्रोन्स की बमबारी में मुतादिद फ़लस्तीनी शहीद और दर्जनों ज़ख्मी। कई इमारतें मलबे का ढेर बन गईं। शुमाली और जनूबी गजा में इसराइली फ़ौज के खिलाफ मज़ाहमत जारी। बिलावल भुट्टो का एक बार फिर मुफ़ाहमत पर जोर। कहा, हम विफाक के साथ मिलकर मुआशी इस्तेहकाम के लिए काम करेंगे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी की मुनासिबत से मुनक्किदा जलसे से खिताब में बोले, कुछ सियासतदान पाकिस्तान कौम इत्तेहाद पार्ट 2 लाना चाहते हैं। तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर अदालती इस्लाहात पर काम करेंगे। क़यामत के रोज़ भुट्टो साहब के सामने बैठूंगा तो भुट्टो साहब कहेगा कि बेटा शाबाश, तूने मेरा प्लान किया।
اور میں نے پہلے دن کہا تھا کہ ہر پلان کر کے آؤں گا. گڑھی خدا بخش پہ تب آؤں گا جب ہر پلان کیا ہوگا. ہم نے بی بی کا پلان کیا, ابھی ہم نے ذوالفقار علی بھٹو کا پلان کیا. بی بی اور بھٹو شہید کا بدلہ لے لیا. ملک کے خراب حالات کے ذمہ دار اسلام آباد کے بابو قرار. صدر مملکت آصف علی زرداری کا گڑھی خدا بخش میں جلسے سے خطاب. کہا ہمارے پاس دماغ کی کمی ہے. اسلام آباد میں بیٹھے بابوؤں کی کم عقلی کی وجہ سے آج یہ حالات ہیں. سیاسی کشمکش سے عوام متاثر ہوتی ہے. ہمیں سب کچھ سوچنا اور سمجھنا ہوتا ہے. اس تحریک نے اس حکومت کو اپنی زد میں لے کے پاش کر دے رہے ہیں. فارم 47 کی بیساکھیوں پہ کھڑی ہے اور یہ حکمران جو ہے سو کالڈ حکمران, یہ لوگ ریت کے پہاڑ پہ ہیں. تحریک تحفظ آئین حکومت کو پاش کر دی گی. عمر ایوب کا دعویٰ, کہتے ہیں فارم 47 کی حکومت نہیں چلے گی. پی ٹی آئی کا وقت آنے والا ہے. سابق وزیر اعظم اور ان کی اہلیہ جلد رہا ہوں گے. شریف خلجی پیپلز پارٹی سے مستعفی ہو کر تحریک انصاف میں شامل ہو گئے. بولے قیدی نمبر 804 کا ساتھ دے کر سیاسی شعور کا مظاہرہ کریں. قومی اسمبلی کا اجلاس آج شام 5 بجے ہوگا. آصفہ بھٹو حلف اٹھائیں گی. پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ری شیڈیول. اجلاس 16 اپریل کے بجائے اب 18 اپریل کو ہوگا. صدر زرداری خطاب کریں گے. وزیر خزانہ واشنگٹن پہنچ گئے. محمد اورنگزیب آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کی سالانہ میٹنگز میں شرکت کریں گے. عالمی مالیاتی فنڈ حکام کے ساتھ 6 سے 8 ارب ڈالر کے نئے قرض پروگرام کے لیے پلان شیئر کیا جائے گا. سعودی عرب کا اعلیٰ سطح کا وفد آج سے پاکستان کا دورہ کرے گا. وفد کی سربراہی سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان کریں گے. صدر, وزیر اعظم, آرمی چیف اور وزیر خارجہ سے ملاقاتیں متوقع. وفد خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی ایپیکس کمیٹی سے بھی ملاقات کرے گا. دورے کا مقصد دو طرفہ تعاون بڑھانے اور باہمی اقتصادی شراکت داری کو وسعت دینا ہے. رحمت زحمت بن گئی. پنجاب اور بلوچستان میں شدید بارشوں سے تباہی. آسمانی بجلی گرنے کے واقعات میں جاں بحق افراد کی تعداد 25 ہو گئی. بلوچستان کے مختلف شہروں میں ندی نالوں میں طغیانی. نشیبی علاقے زیر آب. کئی مقامات پر دیواریں منہدم. پشین کے علاقے ڈب خانزئی اور منزئی میں سیلابی ریلا داخل. کیچ میں بھی نقصانات کی اطلاعات. کوئٹہ میں نکاسی آب کا پول کھول دیا. نالے ابل پڑے. آسمانی بجلی گرنے سے 15 سے زائد بھیڑ بکریاں بھی مر گئیں. خیبر پختونخوا میں لینڈ سلائیڈنگ سے متعدد شاہراہیں بند. پشتونئی میں لینڈ سلائیڈنگ کے دوران ملبے تلے دب کر 2 افراد جاں بحق. 1 زخمی کو نکال لیا گیا. بادلوں کی گھن گرج. شہر قائد میں کالی گھٹاؤں کا راج. کراچی میں ابر رحمت برس پڑی. کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش سے موسم خوشگوار. گرمی کا زور ٹوٹ گیا. برسات نے چھٹی کا مزہ دوبارہ کر دیا. شہریوں کی بڑی تعداد پارکوں اور دیگر تفریح گاہوں میں پہنچ گئی. نوشکی میں دہشت گردی کا نشانہ بننے والوں کی میتیں آبائی علاقوں میں پہنچ گئیں. 6 افراد کی منڈی بہاؤالدین اور 1 کی وزیر آباد میں تدفین. میتیں آبائی علاقوں میں پہنچیں تو ہر طرف کوہرام مچ گیا. بلوچستان حکومت کا ورثاء کو 7 دن میں معاوضے کی ادائیگی کا حکم. کراچی میں چوری کی بڑی واردات. فقیر کالونی میں ملزمان 50 لاکھ سے زائد نقدی اور 5 تولے سونا لے اڑے. واقعے کا مقدمہ پیر آباد تھانے میں درج. متاثرہ شہری کا کہنا ہے کہ بیوی بچوں کو لے کر ڈاکٹر کے گیا تھا. واپس آیا تو سب کچھ غائب تھا. پنجاب میں روٹی کی قیمت کم کر کے 16 روپے مقرر. وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتی ہیں تمام اضلاع اور متعلقہ محکموں کو ہدایت جاری کر دیں. فیصلے پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنایا جائے. وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی بیساکھی پر سکھ برادری کو مبارکباد. حسن ابدال میں تقریب. خواجہ آصف کی بھی شرکت. وزیر دفاع نے کہا ایک دوسرے کی خوشیوں میں شریک ہونا چاہیے. کوشش ہے سکھوں کو زیادہ سے زیادہ سہولتیں دی جائیں. چیئرمین پی سی بی نے کرکٹ بورڈ میں سیاسی بنیادوں پر بھرتی افراد کی فہرست طلب کر لی. ملازمین کی تعلیمی اسناد, پوسٹنگ, عہدوں اور تنخواہوں کی تفصیلات بھی مانگ لی. آئندہ ہفتے اہم فیصلے متوقع ہیں.
5 T20 मैचों की सीरीज। न्यूजीलैंड का स्क्वाड इस्लामाबाद पहुंच गया। कीवी टीम 18, 19 और 21 अप्रैल को रावलपिंडी में 3 मैचेस खेलेगी। 25 और 27 अप्रैल को लाहौर में 2 T20 शेड्यूल। और पाकिस्तान से सीरीज। वेस्ट इंडियन विमेंस क्रिकेट टीम के कराची में डेरे। मेहमान टीम आज से ट्रेनिंग का आगाज करेगी। 3 वनडे और 5 T20 इंटरनेशनल मैचेस की सीरीज 18 अप्रैल से 3 मई तक खेली जाएगी।